डॉक्टर मोहम्मद अज़हर हयात गुज़िश्ता 50 बरसों से उर्दू ज़बान व अदब की बेलौस खिदमात अंजाम दे रहे हैं। मौसूफ 14 अक्टूबर 1954 को नागपुर में पैदा हुए। आपके वालिद मोहम्मद सईद हयात साहब का शुमार वस्त हिंद के अव्वलीन वकला में होता है। 6 भाइयों में डॉक्टर मोहम्मद अज़हर हयात का शुमार 5वें नंबर पर है। तमाम भाई तालीम और ताल्लुम से वाबस्ता हैं। डॉक्टर मोहम्मद अज़हर हयात की इब्तिदाई तालीम कारपोरेशन उर्दू प्राइमरी स्कूल से हुई, जहां एक हिंदू उस्ताद पंडित जी से आपने उर्दू सीखी। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हाई स्कूल गांधी बाग नागपुर से मिडिल और अंजुमन हाई स्कूल सदर से 1972 में मैट्रिक का इम्तिहान पास किया। बादहू गवर्नमेंट मॉरिस कॉलेज से BA 1975, MA अरबी 1978 और MA उर्दू 1980 में मुकम्मल किया। कॉलेज के ज़माने में आपके असातिज़ा खुसूसन प्रोफेसर डॉक्टर सैयद रफ़ीउद्दीन साहब, डॉक्टर मंशाउर रहमान मंशा साहब और प्रोफेसर डॉक्टर सैयद अब्दुल रहीम साहब आपको निहायत अजीज़ रखते थे। नवंबर 1980 में आपका तकर्रुर अरबियन अमेरिकन ऑयल कंपनी आरामको बहरान सऊदी अरबिया में बहैसियत कंप्यूटर ऑपरेटर अमल में आया। 1986 तक यहाँ आपका क़याम रहा। वतन वापसी के बाद आप शादी के बंधन में बंध गए, लेकिन तालीम से बेगाना ना हुए और 1988 में आपने भोपाल यूनिवर्सिटी से B.Ed का कोर्स मुकम्मल किया। उसी साल 1988 में मॉरिस कॉलेज नागपुर में बहैसियत लेक्चरर अरबी तकर्रुर अमल में आया। चूँकि ये मुलाजमत आर्जी थी, इसलिए खूब से खूब तर की तलाश में आपने 1992 में सेंट्रल इंस्टीट्यूट फॉर इंडियन लैंग्वेजेस मैसूर कर्नाटक में इंडो जापानी प्रोजेक्ट के तहत बहैसियत रिसर्च फेलो ज्वाइन किया। इसी असना में 1993 में यशोदा गर्ल्स आर्ट्स एंड कॉमर्स कॉलेज नागपुर में बहैसियत मुस्तकिल असिस्टेंट प्रोफेसर उर्दू तकर्रुर हो गया। दौरान मुलाजमत 1997 में उर्दू में PhD की डिग्री नागपुर यूनिवर्सिटी से हासिल की। आपकी तहकीक का मौजू मौलवी नज़ीर अहमद के नावलों में तालीमी तसव्वुरात का तहकीकी और तनकीदी जायज़ा था। आपके निगरां उर्दू फ़ारसी के उस्ताद मोहतरम डॉक्टर अब्दुल रफ़ इरफान साहब थे। दौरान मुलाजमत आप 6 साल तक प्रिंसिपल के ओहदे पर फायज रहे। 2014 में आप रिटायर्ड हो। आप राष्ट्रीय संत तुकड़ोजी महाराज नागपुर यूनिवर्सिटी में उर्दू बोर्ड ऑफ स्टडीज़ के 2 मरतबा 2005 और 2010 का 2015 चेयरमैन रहे। अलावाजी एकेडमिक काउंसिल के रुकन, यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी कमेटी के साथ यूनिवर्सिटी के कई अहम कमेटियों में आप नामजद किए गए, जहां आपने पूरी संजीदगी, जिम्मेदारी और खुलूस से खिदमात अंजाम दी। RTM नागपुर यूनिवर्सिटी में उर्दू के रिसर्च गाइड सुपरवाइज़र होने की हैसियत से आपकी निगरानी में 22 तलबा और तालिबात ने PhD की सनद हासिल की। अलावाजी मुल्क के मुतअद्दिद यूनिवर्सिटीज़ में बतौर मुम्तहिन मदऊ किए जाते हैं। डॉक्टर अज़हर हयात की 2005 में महाराष्ट्र बोर्ड ऑफ एजुकेशन पूना के 9वीं और 11वीं के अरबी निसाब कमेटी में शमूलियत रही। नीज़ महाराष्ट्र बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एंड हायर सेकेंडरी एजुकेशन में बहैसियत फ़ाल रुकन भी आपने खिदमात अंजाम दी। 2014 में यशोदा गर्ल्स कॉलेज से सुबकदोशी के बाद 2015 में नागपुर से मारूफ इदारे अंजुमन हामिया इस्लाम के ज़ेर एहतमाम अंजुमन गर्ल्स डिग्री कॉलेज ऑफ आर्ट्स में बहैसियत प्रिंसिपल आपने खिदमात अंजाम दी। 31 अक्टूबर 2019 को यहाँ से आप सुबकदोश हो गए। आप जहाँ भी और जिस भी मनसब पर रहे, पूरी दयानतदारी और खुलूस के साथ सरगर्म रहे। आप उर्दू ज़बान व अदब के फ़रोग़ व तरवीज के लिए
हमेशा फाल रहते हैं। राष्ट्रीय संत तुकडोजी महाराज नागपुर यूनिवर्सिटी में शोबाए उर्दू के क़याम के लिए तकरीबन 11 साल तक जद्दोजहद करते रहे और आखिरकार हुकूमत महाराष्ट्र ने नागपुर यूनिवर्सिटी में उर्दू शोबा के क़याम को मंजूरी दे दी। आपकी सरपरस्ती में अगस्त 2013 में एमए उर्दू की क्लासेस का आगाज़ हुआ। ये शोबा हनूज तरक्की की राह पर गामजन है। डॉक्टर अज़हर हयात 1996 ta 2001 के लिए हुकूमत महाराष्ट्र ने महाराष्ट्र राज्य उर्दू साहित्य अकादमी का रुकन नामजद किया। बहैसियत रुकन भी आपने कई सेमिनारों और मुशायरों का इनेकाद किया। नागपुर में बच्चों के शोरा का कुल हिंद मुशायरा अपनी नौइयत का बिल्कुल मुनफरिद मुशायरा था। इस मुशायरे में बच्चों के लिए लिखने वाले शोरा मौजूद थे। उर्दू किताबों की नुमाइश, कुल हिंद 2 रोज़ा जश्न गालिब का यादगार इनेकाद आपकी क़यादत में अमल में आया, जिसमें मुल्क के नामवर शोरा व अदबा ने शिरकत फरमाई। यशोदा गर्ल्स कॉलेज के ज़ेर एहतमाम 2 फरवरी 2011 को कौमी यकजहती और उर्दू शायरी के उन्वान से और 27 नवंबर 2014 को गैर मुस्लिम शोरा की शेरी खिदमात के उन्वान से नागपुर यूनिवर्सिटी में सेमिनार मुनक्किद किए गए। दोनों सेमिनार कुल हिंद पैमाने पर मुनक्किद किए गए और इसे यूजीसी का माली ताउन हासिल था। इन दोनों सेमिनार के कन्वीनर हयात साहब ही थे। 2013 में आरटीएम नागपुर यूनिवर्सिटी में शोबाए उर्दू की जानिब से शाद आरफी हयात व खिदमात इस मौजू पर सेमिनार मुनक्किद किया गया, जिसके कन्वीनर भी डॉक्टर साहब ही थे। इस सेमिनार के इनेकाद के लिए कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान नई दिल्ली की माली आनत हासिल थी। साथ ही वस्त हिंद के मारूफ शायर शातिर हकीमी हयात फ़न के मौजू पर भी यूनिवर्सिटी में एक सेमिनार आपकी निगरानी में मुनक्किद किया गया। डॉक्टर साहब मुल्क के कई शहरों में उर्दू कॉन्फ्रेंसों, सेमिनारों और जलसों में बतौर मेहमान खुसूसी मकाला ख़्वां की हैसियत से मदऊ किए जाते हैं। इल्मी व अदबी और तालीमी हलकों में एक अदीब, मुहक्किक, माहिर तालीम, सहाफ़ी की हैसियत से भी वो एक मुसल्लमा हैसियत के मालिक पहचाने जाते हैं। बेहद ज़ोद व नवीस हैं। अब तक आपकी 14 किताबें मंजर आम पर आ चुकी हैं। डॉक्टर अज़हर हयात की अव्वलीन किताब 1992 में अहमद अशोकी एक मुतालिया के उन्वान से शाये हुई, जिसे महाराष्ट्र स्टेट उर्दू साहित्य अकादमी ने माली ताउन से नवाजा था। ये अरबी अदब के मौजू पर विदर्भ की अव्वलीन किताब है। ये किताब पंजाब यूनिवर्सिटी के एमए के निसाब में भी शामिल रही। 1995 में दूसरी किताब बाउनवान हाफिज़ विलायतुल्लाह हाफिज़ हयात व खिदमात महाराष्ट्र स्टेट उर्दू अकादमी के माली इश्तराक से ज़ेवर तवाद से आरास्ता हुई। ये किताब तहकीक व तनकीद के बाब में अहमियत की हामिल है। हाफिज़ साहब वस्त हिंद के अव्वलीन तंज़ व मिज़ा निगार थे। डॉक्टर अज़हर हयात को सऊदी अरब में क़याम के दौरान कई मरतबा उम्रा की सआदत नसीब हुई। 1984 में आप फ़रीज़ा हज से भी सरफराज हुए। सफ़र हज और उम्रा पर एक किताब लब्बैक के नाम से 2000 में शाये हुई। रवा दवा ज़बान व बयान की वजह से लब्बैक को सफ़र हज के बाब में गिरा कदर इजाफ़ा तस्लीम किया जाता है। एमए उर्दू के तलबा के निसाब के पेश नज़र मौलवी नज़ीर अहमद तौबातुन नसूह एक मुताल्ला उन्वान से एक मुख्तसर किताब 2011 में शाये हुई। विदर्भ में अरसे से जदीद लब लहजे और असलूब में शोरा शेर कह रहे थे। उनका कलाम बिखरा हुआ था। आपने विदर्भ में जदीद उर्दू शायरी के उन्वान से एक किताब तरतीब दी। इसमें विदर्भ के नुमाइंदा शोरा का तारुफ और उनकी नुमाइंदा गज़लें शामिल हैं। 2012 में ये ज़ेवर तबाद से आरास्ता हुई। इल्मी व अदबी हलकों में इसकी काफ़ी पजीराई हुई। तलबा की अफादियत के पेश नज़र इसे नागपुर यूनिवर्सिटी में
MA اردو نصاب میں شامل کیا گیا۔ اسی طرح شعور ادب حصہ اول اور دوم BA اور BSc اردو نصاب میں عرصے سے شامل ہے۔ 2011 میں قومی یکجہتی اور اردو شاعری، 2014 غیر مسلم اردو شعراء کی شعری خدمات، ان دونوں عنوانات کے تحت آپ کی ادارت میں 2 علیحدہ مجلے شائع ہوئے۔ اسے ادبی حلقوں میں پسند کی نظر سے دیکھا گیا۔ اسی طرح وسط ہند کے معروف شاعر حضرت شاطر حکیمی کی شخصیت اور شعری خدمات کے اعتراف میں ملک کے نامور ادبا اور شعراء کے مضامین کا مجموعہ 2015 میں کتابی شکل میں شائع ہوا۔ صوفی غلام رحمان حکیمی کے ہمراہ ڈاکٹر صاحب بھی اس کتاب کے مرتب ہیں۔ ڈاکٹر اظہر حیات صرف ادیب ہی نہیں بلکہ وہ ایک اچھے مترجم بھی ہیں۔ 2017 میں آتش فشاں کے عنوان سے انگریزی کے معروف ادیب اننت گوپال شیوڑے کی انگریزی ناول کا اردو ترجمہ آسان اور بامہارہ زبان میں کیا، جسے الفاظ پبلیکیشن کمیٹی نے اہتمام سے شائع کیا۔ اسی طرح راشٹر سنت تکڑو جی مہاراج ناگپور یونیورسٹی کے سابق وائس چانسلر ڈاکٹر SN پٹھان صاحب کی مراٹھی کتاب کا اردو ترجمہ آپ نے کیا۔ یہ کتاب ہندوتو کا مطلب بھارتی یکجہتی، مسلم منافرت نہیں عنوان سے 2019 میں کتابی صورت میں شائع ہوئی۔ ڈاکٹر اظہر حیات اردو نثر کے مختلف اصناف میں طبع آزمائی کرتے ہیں۔ موصوف کی پہلی کہانی پیار کا بھوکا ماہنامہ نور رامپور UP بابت مارچ 1974 میں شائع ہوئی۔ تب سے آپ تواتر کے ساتھ لکھ رہے ہیں۔ وہ ایک اچھے انشا پرداز، انشائیہ نگار، طنز و مزاح نگار اور افسانہ نگار بھی ہیں۔ ان کے کئی افسانے، منی افسانے اور کہانیاں اردو جرائد و رسائل میں شائع ہوتی رہی ہیں۔ افسانے، انشائیے، طنزیہ مزاحیہ مضامین اور تعلیمی، علمی و ادبی اور شخصیات پر مضامین اور کتابوں پر تبصرے اور دیباچے و پیش لفظ کتابی صورت میں شائع کرنا آئندہ منصوبے میں شامل ہے۔ سال 2021 میں ڈاکٹر صاحب نے ناگپور کے کونا مشق شاعر مرحوم مرزا ظفر ناگپوری کا دیوان ترتیب دے کر شائع کروایا۔ اس کتاب کو قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان نئی دہلی نے مالی اعانت سے نوازا ہے۔ تحقیق و تنقید کے باب میں یہ کتاب اضافے کا درجہ رکھتی ہے۔ علمی و ادبی حلقوں نے اس کی خاطر خواہ پذیرائی کی ہے۔ ڈاکٹر اظہر حیات ایک صحافی کی حیثیت سے بھی اپنی شناخت رکھتے ہیں۔ موصوف نے یگ دھرم ویکلی اردو ایڈیشن 1992 میں مدیر کی حیثیت سے خدمات انجام دی۔ ناگپور سے شائع ہونے والے اولین روزنامہ اردو سماچار میں بھی آپ نے خدمات انجام دی۔ 1992 میں مشہور صحافی جناب بشیر نصرت کی ادارت میں شائع ہونے والے ہفتہ روزہ اخبار سنگ میل میں جوائنٹ ایڈیٹر کی حیثیت سے خدمات انجام دی۔ 2020 میں ہفتہ روزہ اورنج سٹی کی ادارتی ذمہ داری سنبھالی۔ ان اخباروں میں کئی مستقل کالم قارئین کی توجہ مبذول کروانے میں کامیاب تھے۔ 18 مارچ 2005 تا 21 اکتوبر 2005 کے درمیان مراٹھی روزنامہ دیش انتی میں ڈاکٹر صاحب کا تحریر کردہ قسط وار کالم آؤ اردو سیکھیں کافی مقبول ہوا۔ اسی روزنامے میں ایک کالم اردو شاعری چا پریچے عنوان سے قسط وار شائع ہوا۔ اس کالم میں اردو شعراء کی حیات اور شاعری کا اجمالی جائزہ قلم بند کیا گیا۔ ڈاکٹر صاحب کے اردو مضامین کا مراٹھی ترجمہ مراٹھی ادیبہ ڈاکٹر کرن دھوڑ صاحبہ نے کیا۔ یہ کالم بھی قارئین نے خوب پسند کیا۔ اس کالم سے مراٹھی داں طبقے کو غالب، میر، مومن جگر کے علاوہ وسط ہند کے معروف و غیر معروف شعراء کی شاعری کا علم ہوا۔ اس کالم کا مراٹھی حلقوں میں یہ اثر ہوا کہ ان کے دلوں میں اردو کے تئیں نرم گوشہ پیدا ہوا۔ اسی طرح ڈاکٹر صاحب اردو کی ترویج و ترقی کے لیے ہمیشہ کوشاں رہتے ہیں۔ آپ کی کئی کہانیاں اور منی افسانے ہندی زبان میں شائع ہوئے ہیں۔ 3 کہانیاں پنجابی زبان میں بھی
ترجمہ ہوئی اور ماہنامہ ملی کے شمارے نمبر 103 میں 2014 میں شائع ہوئی۔ ڈاکٹر صاحب ادبی، علمی اور تعلیمی سرگرمیوں میں اب بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ آپ انجمن ترقی اردو دہلی شاخ ناگپور کے جنرل سیکریٹری ہیں۔ اسی طرح ادبی مجلس ناگپور کے سیکریٹری ہیں۔ آپ ناگپور کی فعال سوسائٹی انجمن ایکس اسٹوڈنٹ ایسوسی ایشن کے سرپرست اور ناگپور یونیورسٹی ٹیچرز ایسوسی ایشن کے تا حیات رکن ہیں۔ ڈاکٹر اظہر حیات کو ان کی ادبی، علمی، تعلیمی اور سماجی خدمات کے اعتراف میں ناگپور اور بیرون شہر میں انعامات و اعزازات سے نوازا گیا ہے۔ 5 دسمبر 2013 کو راشٹر سنت ٹکڑو جی مہاراج ناگپور یونیورسٹی نے انہیں مثالی مدرس کے ایوارڈ سے سرفراز کیا۔ ناگپور یونیورسٹی کی تاریخ میں اردو کے پروفیسر کو حاصل یہ اولین اعزاز ہے۔ ایک شاندار اور پروقار تقریب میں پدم شری پروفیسر سنجے دھانڈے کے ہاتھوں انہیں یہ ایوارڈ تفویض کیا گیا۔ 24 دسمبر 2013 کو حضرت شاطر حکیمی اردو اکیڈمی کامٹی ضلع ناگپور نے ایک تقریب میں انہیں محسن اردو کے خطاب سے نوازا۔ لوک تنتر سوسائٹی نے بھی مولانا ابوالکلام آزاد تعلیمی خدمات ایوارڈ سے نوازا۔ نیز 2011 میں مرحوم SA انصاری ملٹی پرپز سوسائٹی کامٹی نے آپ کو ادبی ایوارڈ دے کر اعزاز بخشا۔ 2009 میں مہاراشٹر دلت ترون سنگٹھن ناگپور کی جانب سے سماج رتن کا خطاب دیا گیا۔ اسی طرح مراٹھی روزنامہ دیش انتی کی جانب سے آپ کو فخر شعر و ادب کے اعزاز سے نوازا گیا۔ آپ کی ترجمہ شدہ کتابوں آتش فشاں انگریزی ترجمہ اور ہندتوا کا مطلب بھارتیہ یکجہتی مسلم منافرت نہیں مراٹھی ترجمہ کو UP اردو اکیڈمی اور مہاراشٹر راجیہ ساہتیہ اردو اکیڈمی نے ترجمہ نگاری کا انعام دے کر ہمت افزائی کی۔ اسی طرح قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان نئی دہلی نے دونوں کتابوں کو خرید کر اسے سند عطا کی۔ مشاہیر ادبا و شعراء نے بھی آپ کی خدمات کا اعتراف کیا ہے۔ آپ کی شخصیت اور خدمات پر ادبا نے مضامین قلم بند کیے ہیں۔ شعراء حضرات نے آپ پر نظمیں کہی ہیں۔ اس سے ان کے دلوں میں آپ کے متعلق عزت و احترام اور قدر کا اندازہ ہوتا ہے۔